पी टी आई एहतजाज के दौरान 26 नंबर चुंगी पर जख्मी एहलकार अब्दुल हमीद दम तोड़ गया। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक शरपसंद अनासर ने कांस्टेबल अब्दुल हमीद को अगवा करके तशद्दुद का निशाना बनाया। अस्पताल में जेरे इलाज एहलकार जख्मों की ताब न लाते हुए शहीद हो गए। नमाज जनाजा कुछ देर में अदा की जाएगी। हसन अब्दाल में भी मुजाहिरीन के हाथों 50 से जायद एहलकार जख्मी हुए। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तमाम रास्ते तीसरे रोज भी मुकम्मल सील। मोबाइल और इंटरनेट सर्विस बहाल हो गई। मेट्रो बस सर्विस ताहाल मुअत्तल। पुलिस, एसपी और रेंजर्स के दस्ते तैनात। रेड जोन में फौजी जवानों का गश्त भी जारी। डी चौक मुख्तलिफ मकामात पर कंटेनर्स लगाकर मुकम्मल ब्लॉक। बेशतर कारोबारी मराकज भी बंद। मरी रोड और लियाकत बाग से फैजाबाद तक जगह जगह रुकावटें। डी चौक से लेकर चाइना चौक तक पीटीआई का कोई कारकुन मौजूद नहीं। पुलिस ने 500 से ज्यादा गिरफ्तार अफराद को मुख्तलिफ थानों में मुंतकिल कर दिया। वजीर आला अली अमीन गंडापुर के मामले पर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हंगामी इजलास 2 बजे होगा। असद कैसर कहते हैं मुंतखब वजीर आला को गायब या अगवा करना पूरे सूबे की बेइज्जती है। अब बात यहाँ खत्म नहीं होगी। हुकूमत तमाम हदें पार कर रही है। सूबाई असम्बली में मुत्तफिका करारदाद लाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा की तमाम सियासी जमातों का जरगा बुलाएंगे। अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार किया, ना ही हिरासत में लिया। तमाम इत्तलात बेबुनियाद हैं। सिक्योरिटी जराये ने बता दिया। पेशावर से इस्लामाबाद तक सिक्योरिटी इदारों ने एक गोली चलाई, न हवाई फायरिंग की। बैरिस्टर गौहर का फायरिंग करने का बयान मुस्तरद। गैर जरूरी बयान देने से गुरेज करने का मशवरा। इस्लामाबाद पर हमला किया गया। वजीर आला समेत हर मुलव्विस शख्स के खिलाफ एक्शन होगा। वजीर दाखिला का 2 टोक ऐलान। मोहसिन नकवी ने कहा अली अमीन गंडापुर की क़यादत में धावा बोला गया। पंजाब पुलिस पर बराह रास्त फायरिंग की गई। तरबियत याफ्ता मुसल्ला जत्थे का मकसद इंतशार, अफरा तफरी और लाशें गिराना था, लेकिन इन्हें नाकामी हुई। इनकी कोशिश थी 17 अक्टूबर तक डी चौक में रहें। एससीओ कॉन्फ्रेंस खराब हो। वजीर दाखिला ने बताया सादा कपड़ों में मलबूस केपी पुलिस के 11 एहलकार पकड़े गए। 120 अफगान बाशिंदे भी गिरफ्तार हैं। तहकीकात शुरू कर दी। रिपोर्ट वजीर आजम को पेश की जाएगी। लाहौर में शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर लगाए गए कंटेनर्स को हटा दिया गया। नए रावी पुल, ग्रेटर इकबाल पार्क से रुकावटें हटा दी गईं। बाबू साबू, ठोकर नियाज बेग और ईस्टर्न बाईपास सगियां के रास्ते भी खुल गए। शहर में ट्रैफिक की रवानी मुकम्मल तौर पर बहाल। विफाकी वजीर सरमायाकारी बोर्ड, मवासलात और निजकारी अब्दुल अलीम खान की कोशिशें रंग ले आईं। श्रीलंका में कई साल से कैद 56 पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने के लिए चार्टर्ड तैयारा रवाना। कैदियों की वापसी के अखराजात बर्दाश्त करने पर मोहसिन नकवी का अब्दुल अलीम खान से इजहार तशक्कुर। पंजाब में सरमायाकारी के बेपनाह मौके। गैर मुल्की सरमायाकारों को सिक्योरिटी समेत तमाम सहूलियात दे रहे हैं। मरीम नवाज की अर्जेंटाइन के सफीर से गुफ्तगू। IT, लाइफ स्टॉक, ज़राअत और सनती शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। वजीर आला पंजाब ने कहा 2 तरफा ताल्लुकात बेहतरी की जानिब गामजन। दोनों ममालिक के दरमियान बिजनेस टू बिजनेस ताउन बढ़ाने के लिए काम करेंगे। इसराइल गजा के बाद लबनान को तबाह करने की मुहिम पर। बैरूत और जनूबी लबनान पर तबाहकुन फजाई हमले। एयरपोर्ट, रिहायशी इमारतों और टीवी स्टेशन पर बारूद की बरसात। मजीद 25 अफराद शहीद। हिजबुल्लाह के भी जवाबी वार। सरहदी इलाकों में दरअंदाजी करने वाले फौजियों पर हमले। इसराइल पर रॉकेट बरसाए। जमीनी ऑपरेशन के आगाज से अब तक हिजबुल्लाह के हाथों 25 इसराइली फौजी मारे जा चुके हैं। सियासी हल तरजीह। गजा जंग खत्म करने के लिए इसराइल को हथियारों की फराहमी रोकना होगी। फ्रांसीसी सदर का बयान। इसराइली वजीर आजम भड़क उठे, कहा हथियार फराहमी रोकने की बात करने वालों को शर्म आनी चाहिए। फ्रांसीसी सदारती ऑफिस ने बयान को दोस्ती के मुनाफी और हद से तजावुज करार दे दिया।
امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا سعودی ہم منصب شہزادہ فیصل بن فرحان سے رابطہ، مشرق وسطی میں جاری کشیدگی پر قابو پانے کی کوششوں پر تبادلہ خیال۔ غزہ کے بعد لبنان میں بھی بہت سا خون بہہ گیا، اب بندوقیں خاموش ہونی چاہیے، سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کا مطالبہ۔ انتونیو گوتریس نے کہا یہ امن کا وقت ہے، حماس بھی تمام یرغمالیوں کو رہا کرے، تنازع کے پائیدار حل اور امن کی کوششیں ترک نہیں کرنی چاہیے۔ اسرائیل کے غزہ پر حملے جاری، دیر البلا میں مسجد پر بمباری، 24 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 50 بے گناہ شہری مارے گئے۔ صہیونی فوج کی شمالی غزہ کے شہریوں کو پھر انخلا کی وارننگ، مغربی کنارے سے بھی 25 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ غزہ جنگ کا 1 سال مکمل ہونے میں 1 دن باقی، دنیا بھر میں مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ امریکہ، لندن، فرانس، جرمنی، اٹلی، جنوبی افریقہ اور فلپین میں بڑے مظاہرے، شرکاء کے جنگ بندی اور فری فلسطین کے نعرے، اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی بند اور انصاف کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ۔ کراچی کے علاقے شیر شاہ میں سی ٹی ڈی سے مقابلے میں 2 دہشت گرد ہلاک، شناخت عثمان اور قاسم کے نام سے ہوئی۔ انچارج کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ راجہ عمر خطاب کے مطابق ہلاک دہشت گرد ڈی ایس پی علی رضا کے قتل میں ملوث تھے۔ آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری، بالائی علاقوں میں سردی نے انٹری دے دی۔ لاہور، اسلام آباد اور راولپنڈی میں گرج چمک کے ساتھ بارش، موسم خوشگوار۔ ویمنز T20 ورلڈ کپ میں روایتی حریفوں کا ٹاکرا، پاکستان اور بھارت کا آج ہوگا آمنا سامنا، برج خلیفہ بھی رنگوں میں رنگ گیا، پاک بھارت کپتانوں کی تصاویر اور جھنڈے نمایاں، قومی ویمنز ٹیم ایونٹ کا فاتحانہ آغاز کر چکی، بھارت کو پہلی فتح کی تلاش۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ملتان ٹیسٹ کل سے شروع ہوگا، دونوں ٹیمیں آج تیاریوں کو فائنل کریں گی، کپتانوں کی پریس کانفرنس، ٹرافی کی رونمائی ہوگی، کھلاڑیوں کا فوٹو سیشن۔ غزہ جنگ کا 1 سال مکمل ہونے میں 1 دن باقی، دنیا بھر میں مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ امریکہ، لندن، فرانس، جرمنی، اٹلی، جنوبی افریقہ اور فلپین میں بڑے مظاہرے، شرکاء کے جنگ بندی اور فری فلسطین کے نعرے، اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی بند اور انصاف کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ۔ کرسٹیانو رونالڈو کا 1، ساڈیو مانے کے 2 گولز، سعودی پرو لیگ میں النصر نے العروبہ کلب کو 3-1 سے ہرا دیا، الہلال نے الاہلی کلب کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دے دی۔ اٹلی کے فرانسسکو نے جاپان موٹو جی پی ریس جیت لی، پول پوزیشن حاصل کرنے والے پیڈرو کی بائک حادثے کا شکار ہو گئی۔ اور اقتدار کی جنگ چھڑ گئی، ایکشن سیریز کے شوقین ہو جائیں تیار، ٹی وی سیریز ڈیون پروفیسی کی پہلی قسط نومبر میں ریلیز ہوگی۔